अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सल्लल्लाहु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। क़ाला रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बल्लिगु अन्नी वलौ आया। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि पहुँचा दो मेरी तरफ से अगर तुम एक आयत भी जानते हो। इंशाअल्लाह आज जो हम अपना रमज़ान का जो दूसरी तरावी है उसकी शुरुआत करेंगे कि उसमें क्या क्या पढ़ा जाएगा और उसमें मेन क्या पॉइंट्स थे। तो आज जो है वो सवा पारे के बाद से लेके सवा पारा और यानी 2.5 पारा 2.5 पारा तक आज इंशाल्लाह पढ़ा जाएगा और इंशाल्लाह हम उसी की तशरीह और उसी की एक समराइज अंदाज में क्या पढ़ा जाएगा उसको हम जिक्र करेंगे। तो जो आज का जो रुकू है वो दूसरे पारे का छठा रुकू है, वहाँ से शुरू होती है। तो सबसे पहले हम छठे और सातवें रुकू में देखते हैं कि क्या डिस्कशन है इसमें। तो हम देखते हैं कि इसमें क़िसास का डिस्कशन शुरू होता है, यानी बदला लेने का, जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुल क़िसास फ़िल क़त्ला अल हुर्र बिल हुर्र वल अब्दु बिल अब्द वल उन्सा बिल उन्सा, कि तुम्हारे ऊपर फ़र्ज़ किए गए क़िसास कत्ल का, एक आज़ाद आदमी के बदले एक आज़ाद आदमी, एक ग़ुलाम के बदले ग़ुलाम, एक औरत के बदले औरत। और इसमें आगे ये भी कहा गया कि अगर कोई किसी को माफ़ कर दे तो वो उसके लिए बहुत अच्छी बात है, और फिर भी जो मारूफ़ तरीक़ा हो उसका बदला जो कातिल है, कातिल वालों की तरफ से या कातिल है उसकी तरफ से, ये जिसके कत्ल हुआ है उसके लोगों को उन्हें देना पड़ेगा। दूसरी बात यहाँ पे एक और बात आई, वलकुम फ़िल क़िसास हयात या उलिल अलबाब लअल्लकुम तत्तकून, कि क़िसास में तुम्हारे लिए ज़िंदगी है और अगर तुम समझो। इसमें बड़ी हिकमत है, और हम जानते हैं कि जब कभी जस्टिस अच्छे से उसका किसी के जुर्म का बदला नहीं देती तो वो जुर्म को और बढ़ावा देता है। तो अगर किसी भी सोसाइटी में जहाँ पे इंसाफ ना हो वहाँ पे हर आदमी धीरे धीरे जालिम और मज़लूम बनने लगता है, यानी किसी चीज़ में वो किसी के ऊपर जुल्म करता है और किसी दूसरी चीज़ में वो मज़लूम होता है। इन दो रुकों में ये भी डिस्कशन है जो रोज़े की फ़र्ज़ियत का, जिसमें अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, कि तुम्हारे ऊपर रोज़े फ़र्ज़ किए गए उसी तरह से जैसे पिछले कौमों पे रोज़े फ़र्ज़ किए गए थे ताकि तुम तक़वा इख्तियार करो। इसके आगे जो डिस्कशन है वो रमज़ान के बारे में है, जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि शहर रमज़ानुल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन, यानी कि रमज़ान के महीने में क़ुरआन जो है वो उतरी, हुदल लिन्नास व बय्यिनातिन मिनल हुदा, हिदायत है इंसानियों के लिए खुली हुई हिदायत, वल फ़ुरक़ान फ़र्क करने वाली यानी सही और गलत में, फ़मन शहिद मिनकुम शहर फलयस्मुह, जो कोई भी पाए रमज़ान के महीनों को तो उसे चाहिए कि वो रोज़े रखे, वमन काना मरीदन औ अला सफ़रिन फ़ाइदतुम मिन अय्याम उख़रा, और अगर कोई मरीज़ है या सफ़र पे है तो वो गिन ले उसे और उसे बाद में पूरा करे। इसमें रोज़ों की रातों में बीवियों के पास जाने का भी हुक्म है इसमें, और ये भी कहा गया कि हुन्नुन लिबासुन लकुम व अंतुम लिबासुन लहुन, औरतें तुम्हारे लिबास हैं और तुम उनके लिबास हो। इसके बाद जो 8वीं और 9वीं रुकू है उसमें जो है हज और क़िताल के बारे में ज़िक्र है। इसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं अल हज शहरुम मालूमात फ़मन फ़रद फ़ीहिन्नल हज फ़ला रफ़स वला फ़ुसूक़ वला जिदाल फ़िल हज वमा तफ़अलू मिन खैर यअलमुहुल्लाह, हज के महीने मालूम हैं और जो कोई भी हज की नीयत करे तो उसे चाहिए कि वो बुराइयों से और फ़िस्क़ से बचे और किसी तरह की लड़ाई ना करे। दूसरी बात इसमें ज़िक्र है एक बहुत ही फेमस और बहुत ही रेलेवेंट आयत है, जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फ़िस्सिल्मि काफ़्फ़ा, ए ईमान वालों दाखिल हो जाओ इस्लाम में, दीन में पूरी के पूरे, वला तत्तबिउ खुतुवातिश शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, ये बात कई जगह आ चुकी है, इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, यानी वो तुम्हारे लिए खुला दुश्मन है। और इसमें ये बात कही जाएगी कि जब भी शैतान किसी के ऊपर हावी होता है तो वो दीन को पार्शियली फॉलो करने की तरफ
इंक्लाइन करता है, यानी इंसान को पार्शियल मुस्लिम बनाने के चक्कर में लगा रहता है। और ये चीज़ हम भी पाते हैं। अभी रमज़ान में हम देखें तो रमज़ान में हमारी जो इबादतें हैं वो बिल्कुल अच्छी हो जाती हैं अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन जैसे ही रमज़ान जाता है हम फ़राइज़ भी छोड़ देते हैं और ऐसा लगता है जैसे कि रमज़ान में ही सिर्फ नमाज फ़र्ज़ है और रमज़ान के बाद नहीं फ़र्ज़ है। अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्नह वलम्मा यातिकुम मसलुल लज़ीना खलू मिन क़ब्लिकुम मस्सतहुमुल बअसा वद्दर्रा वज़ुल्ज़िलू हत्ता यक़ूलुर रसूलु वल्लज़ीना आमनू माअहु मता नस्रुल्लाह अला इन्न नस्रुल्लाहिल क़रीब। कहते हैं क्या तुम ये समझ रहे हो कि तुम जन्नत में चले जाओगे, हालांकि तुम्हारे साथ वो मसले या वो हालात नहीं आए जो पुरानी कौमों के साथ आए, कि उनको मुसीबत ने हिला के रख दिया, ज़िलज़ाल कर दिया, यानी हिला के रख दिया। यहाँ तक कि उनमें से जो रसूल थे और उनके साथ जो आम ईमान वाले थे वो ये कहने लगे कि अल्लाह की मदद कब आएगी, तो जान लो कि अल्लाह की मदद करीब है। दूसरी बात, अल्लाह ताला जैसे कि इसमें ज़िक्र आया कि क़िताल के बारे में, जंग के बारे में हुक्म है, कुतिबा अलैकुमुल क़िताल व हुवा करहुल लकुम व असा अन तकरहू शैया व हुवा खैरुल लकुम व असा अन तुहिब्बु शैया व हुवा शर्रुल लकुम वल्लाहु यअलमु व अंतुम ला तअलमून, कि तुम्हारे ऊपर जो जंग है इस्लाम के लिए वो फ़र्ज़ किया गया है। यानी जब इस्लाम एक स्टेट के शेप में होगी और जब भी होती है और जब भी हुई है तो आप देखते हैं कि वो अगर इस्लाम को फैलाने के लिए या इस्लाम के फैलने में रुकावट के लिए जब कोई रुकावटें आती हैं तो उसके लिए फ़ॉरेन पॉलिसी के तहत में जंगें होती हैं। तो उसके बारे में उम्मत को अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम्हारे ऊपर इसको फ़र्ज़ किया गया, हालांकि तुम्हें इससे कराहियत होती है। अल्लाह ताला कहते हैं कि वो आसा अन तकरहू शैया, हो सकता है तुम किसी चीज़ से कराहियत महसूस होती हो, वह हुवा खैरुल लकुम, और वो तुम्हारे लिए बेहतरीन हो, बेहतर हो। वह आसा अन तुहिब्बु शैया, और हो सकता है तुम किसी चीज़ से मोहब्बत करते हो, तुम्हें अच्छी लगती हो, वह हुवा शर्रुल लकुम, और वो तुम्हारे लिए बुरा हो। वल्लाहु यअलमु व अंतुम ला तअलमून, अल्लाह जानता है कि क्या तुम्हारे लिए अच्छा है और क्या तुम्हारे लिए बुरा है। और इसमें एक बात ये भी आती है जहाँ पे अल्लाह ताला फरमाते हैं कि निकाह मत करो मुशरिक औरतों से हत्ता कि वो ईमान लेकर आ जाएं, और उसी तरह से औरतों के लिए है कि निकाह ना करो मुशरिक और मर्दों से, भले ही वो तुम्हें अच्छी लगें। और एक ग़ुलाम मोमिन जो है वो ज़्यादा अच्छा है और एक ग़ुलाम मोमिन औरत तुम्हारे लिए ज़्यादा अच्छी है, और अल्लाह तुम्हें जन्नत की तरफ बुलाता है और ये लोग तुम्हें आग की तरफ बुलाते हैं। 12वें रुकू से और इस पारे के आखिर तक औरतों के और तलाक़ के बारे में हुक्म है और काफ़ी डिटेल में है, तो इंशाल्लाह उसको हम देखते हैं। सबसे पहले तो औरतों की नापाकी के बारे में ज़िक्र है कि वो एक नापाकी की चीज़ है और मर्दों को मना किया गया है उनके पास जाने को, हत्ता ये कि वो पाक हो जाएं। उसके बाद एक ज़माने जाहिलियत में एक तरीक़ा था जिसमें मर्द जो है कई औरतों से शादियाँ किया करते थे और अपनी बीवियों में किसी से बग़ैर तलाक़ दिए अलग हो जाते थे। तो ना तो वो उन्हें तलाक़ देते थे और ना ही वो उन जो शादी के जो मामलात होते हैं वो निभाते थे। तो यानी औरतें बिल्कुल एक कंफ्यूज स्टेट में होती थीं कि उन्हें पता ही नहीं होता कि वो उनकी क्या पोजीशन है। तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने ये साफ़ कहा है कि उनके लिए 4 महीने की मोहलत है। 4 महीने से ज़्यादा अगर वो करते हैं ऐसा तो उनके लिए ज़रूरी है कि वो साफ साफ बतला दें कि या तो उन्हें रखेंगे या उन्हें तलाक दे दें। यानी 4 महीने से ज़्यादा वो कन्फ्यूजन की स्टेट में औरत को नहीं रख सकते। जाहिर सी बात है आज भी इस तरह की बहुत सारे हालात होते हैं और मेरे ख़्याल से हमारे लिए बहुत अच्छी रोशनी है इस बात में, इस इशू में उम्मत के लिए। तलाक़ के बारे में इसके बाद ज़िक्र आता है कि तलाक़ के ताल्लुक़ से अल्लाह ताला ने इस सूरह में वाज़ेह अहकामात दिए हैं। दौरान तलाक़ औरत शौहर के घर के क़याम करने की जगह से बाहर ना निकले, न ही शौहर उसे वहाँ से निकाले, इल्ला ये कि कोई बेहयाई उस औरत से मरद तक। शौहर को चाहिए कि पाकी की हालात में सिर्फ़ एक तलाक़ दे और दौरान इद्दत वो रुजू कर सकता है, वापस लौट सकता है। इद्दत गुज़र जाने के बाद वो जुदा हो जाएगा, अलबत्ता उसके पास ये ऑप्शन है कि वो निकाह करके उसे दोबारा लेकर आ सकता है। ये पहली तलाक़ का हुक्म है। यही अहकाम उस वक्त भी होंगे जब वो दूसरे माह यानी दूसरी तलाक़ दे दे, यानी दौरान इद्दत वो रुजू कर सकता है
عدت گزر جانے کے بعد اگر رجوع کرتا ہے تو اسے اس عورت کے ساتھ دوبارہ نکاح کرنا پڑے گا، ابھی تک اس میں حلالہ کی کوئی ضرورت نہیں پڑے گی، مگر تیسری بار اگر طلاق دے دیتا ہے وہ، اور یہ جو اس کا حق رجوع ہے یعنی کہ واپس لوٹنے کی جو حق ہے وہ اس سے ختم ہو جاتی ہے، اب وہ عورت اس شوہر کے لیے حلال نہیں رہتی جب تک کہ وہ کسی اور مرد سے شادی نہ کر لے، اور پھر اس کے بعد اپنی مرضی سے اگر اس سے بھی طلاق ہو جائے اور وہ عدت گزرنے کے بعد تب وہ اپنی پہلے ہسبینڈ کے پاس لوٹ سکتی ہے۔ اس میں کچھ لوگ جو حلالہ کی ایک پریکٹس ہے، جن لوگوں نے اس نیت سے دوسری شادی کراتے ہیں کہ وہ اسے طلاق دے دے گا ایک رات کے بعد یا کچھ دنوں کے بعد، اور پھر وہ یعنی شرعی طور سے وہ دوبارہ پہلے ہسبینڈ تک پہنچ جائے گی، تو یہ جائز نہیں ہے۔ حدیثوں میں اس کو جو ہے اس کو صاف منع کیا گیا کہ کوئی اس طرح سے کرے تو اس پہ لعنت ہے، حلالہ کرنے والے پہ بھی اور حلالہ کروانے والے پہ۔ اس میں ایک اور ذکر آیا ہے کہ میاں بیوی میں نباہ نہ ہو رہا ہو اور شوہر طلاق نہ دے رہا ہو تو عورت کو خلا لینے کا حکم بھی ہے، حق بھی ہے، یعنی وہ شوہر سے کچھ دے دلا کر چھٹکارا پا سکتی ہے، البتہ شوہر کی غیرت کے منافی ہے کہ وہ عورت سے مہر کی رقم سے زیادہ کا مطالبہ کرے۔ عورت کے لیے جائز نہیں کہ وہ اپنے حمل کو چھپائے اور اسے بچے کے پیدا ہونے تک عدت گزارنی ہوگی۔ اولاد شوہر کی ہوتی ہے اور اس کی اخراجات شوہر کو ادا کرنا ہوتا ہے۔ بچہ اگر دودھ پیتا ہے تو مدت رضاعت یعنی جو 2 سال ہے دودھ پلانے کا جو مدت ہے اس پر پرورش کا جو حق ہے وہ باپ کا ہے کہ وہ ماں کی بھی اور بچے کی بھی پرورش کرے۔ عدت کے مدت 3 بار حیض کا آنا ہے اور پاک ہو جانا ہے۔ جن عورتوں کے شوہروں کا انتقال ہو جائے ان کی عدت 4 ماہ 10 دن ہوتی ہے، اس دوران انہیں بناؤ سنگار نہیں کرنا چاہیے، حالانکہ اس کے برعکس جو مطلقہ عورتیں ہیں وہ عدت کے دوران سج سنور سکتی ہیں اور زینت زیب کر سکتی ہیں تاکہ شوہر ان کے رجوع پر آمادہ ہو جائے۔ مطلقہ عورتوں کی عدت پوری ہونے لگے تو شوہر سنجیدگی سے فیصلہ کر لے کہ وہ بھلے طریقے سے اسے رخصت کر دے گا یا پھر اسے رجوع کر لے گا۔ اس نیت سے رجوع کرنا کہ وہ ظلم کرے گا عورت پہ یہ جائز نہیں ہے۔ عدت کے بعد جب وہ جدا ہو جائے اور کہیں اور نکاح کرنا چاہے تو شوہر کے لیے یہ بھی جائز نہیں کہ وہ اس کی دوسری شادی میں کسی بھی طرح سے رکاوٹ بنے یا اسے ستائے یا بدنام کرے۔ ان تمام احکامات میں اللہ کی حدود ہیں۔ آخر کے جو رکوع ہیں اس پارے کی، اس میں یہودیوں کی ایک تاریخی واقعہ کا ذکر کیا گیا ہے جس میں اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ جب یہ لوگ اللہ کی یاد سے غفلت ہوئے تو اللہ نے انہیں بزدل بنا دیا، اور ایک موقع پر بہت بڑی تعداد میں ہونے کے باوجود بھی اپنے دشمن سے ڈر کر بھاگ کھڑے ہوئے، اور اس طرح انہوں نے اپنی اخلاقی اور سیاسی موت خرید لی۔ گویا مسلمانوں کو بتایا کہ مکے سے مدینہ ہجرت دشمنوں کے خوف سے نہیں بلکہ اسلام کو بچانے کے لیے اور پھیلانے کے لیے کیا گیا ہے۔ چنانچہ یہی کام صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین نے انجام دیا، اور اس طرح قیامت تک مسلمانوں کو راستہ دکھایا کہ انہوں نے کبھی بھی ہجرت کرنی پڑی تو اسلام کو قائم کرنے کے لیے کیا۔ تیسرے پارے میں جو تلک الرسول کے نام سے جانی جاتی ہے، میرے خیال سے ہم سب کو یہ آیت یاد ہے جسے آیت الکرسی کہتے ہیں، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اور آخر تک اس کا بھی اس میں ذکر ہے، اور انشاءاللہ آپ اس سے یہ احساس کر لیں گے کہ آپ جو ہے تلک الرسول یعنی تیسرے پارے کے شروع میں آ چکے ہیں، یعنی یہ وہ ایک مائل سٹون کی طرح آپ اسے لے سکتے ہیں۔ اس میں ایک آیت ہے لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی لا انفصام لها واللہ سمیع علیم۔ جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے، یعنی کسی کو زبردستی مسلمان نہیں بنایا جا سکتا۔ تو یہ ایک بہت امپورٹنٹ آیت ہے، اور اس میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو صحیح راستہ ہے اس کو غلط سے ہم نے بالکل الگ کر دیا ہے، اور جو کوئی بھی ریجیکٹ کرتا ہے یعنی منع کرتا ہے، کفر کرتا ہے طاغوت کا اور ایمان لاتا ہے اللہ پر، تو اس نے سب سے مضبوط اور ٹرسٹیبل اور ڈیپینڈیبل رسی کو پکڑ لیا ہے، اور وہ رسی کبھی بھی ٹوٹے گی نہیں، اور بے شک اللہ سب چیز جاننے والا ہے اور سننے والا ہے۔ اسی طرح سے اس میں ابراہیم علیہ السلام اور نمرود کے جو آرگومنٹس ہیں اس کا بھی ذکر ہے ان 1 سے 3 رکوع میں تیسرے پارے کی۔ تو اس میں
इसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि क्या तुमने नहीं देखा कि जब इब्राहिम हुज्जत कर रहा है उस बादशाह से जिसे अल्लाह ताला ने बादशाहत दी थी, यानी नमरूद का जिक्र है, नाम नहीं आया है लेकिन वो हदीसों से साफ़ हो जाता है, जिसमें इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहते हैं कि मेरा खुदा जो है वो मौत देता है और ज़िंदगी देता है, और नमरूद कहता है मैं भी मौत देता हूँ और ज़िंदगी देता हूँ। और इसको प्रूफ करने के लिए वो एक ऐसे आदमी जिसका कत्ल वाजिब होता है उसको छोड़ देता है और एक मासूम आदमी को कत्ल कर देता है और कहता है कि मैं भी मौत देता हूँ और मैं भी ज़िंदगी देता हूँ। फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहते हैं कि मेरा रब जो है सूरज को पूरब की ओर से निकालता है और पश्चिम की ओर उसे गुरूब करता है, यानी डुबाता है, तो क्या तुम इसको पलट सकते हो? इस पे वो शर्मा जाता है। ये आर्गुमेंट को अल्लाह ताला ने इसमें मेंशन किया है, इसमें ज़िक्र किया है। उसके बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से बात करते हैं और इसमें इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहते हैं व इस क़ाल इब्राहिम रब्बी अरिनी कैफ़ तुहियल मौत, ऐ मेरे रब मुझे दिखाइए कैसे आप मुर्दार को ज़िंदा कैसे करते हैं। और अल्लाह ताला कहते हैं क्या तुम ईमान नहीं लाए? या तो कहते हैं बेशक काला बला वलाकिन लयत्मइन्न क़ल्बी, बेशक मैं ईमान लाया लेकिन दिल को थोड़ा मुतमईन करने के लिए मैं चाहता हूँ कि मैं देखूँ कि आप मुर्दों को ज़िंदा कैसे करते हैं। अल्लाह ताला कहते हैं कि 4 परिंदे पकड़ लाओ, फिर उन्हें ज़बह करके 4 अलग अलग पहाड़ों पे रख आओ और फिर उन्हें बुलाओ तो वो तुम्हारी तरफ दौड़ते उड़ते हुए आ जाएंगे। इसके बाद जो चौथी रुकू है, चौथी और पांचवी, उसमें अल्लाह के रास्ते में ख़र्च करने के जो अलग अलग तरीके हैं और अलग अलग जो पहलू हैं उसके बारे में ज़िक्र है, जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं मसलुल लज़ीना युनफ़िक़ू अमवालहुम फ़ी सबीलिल्लाहि कमसली हब्बतिन अम्बतत सबअ सनाबिल फ़ी कुल्लि सुम्बुलतिन मिअतन हब्बा, यानी उनकी मिसाल जो अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं ऐसी है जैसे कि एक दाना 7 बालियाँ निकालता है, एक दाना 7 बालियाँ निकालता है और हर बालियों में 100 दाने होते हैं, यानी 700 टाइम्स। वल्लाहु युज़ाइफ़ुहु लिमन यशा, और अल्लाह जितना चाहता है उसे बढ़ा देता है। वल्लाहु वासिउन अलीम, अल्लाह बहुत वासे बड़ा है और जानने वाला है। इसमें एक अलग पहलू आता है जिसमें अल्लाह ताला कहते हैं कि मारूफ तरीके से किसी से बात करना और किसी को माफ़ कर देना, ये ज़्यादा अच्छा है कि तुम किसी को सदका दो और उसे डांटो और उसे बुरा भला कहो, ठीक है, किसी को नुकसान पहुंचाओ, ये ज़्यादा बुरा है बनिस्बत इसके कि तुम उसे माफ़ कर दो या फिर तुम उसे अच्छी तरीके से बात करो। कि ए लोग जो ईमान लाए, ऐसे तुम अपने सदक़ात को बेवजह ख़राब मत करो, डांट करके और किसी को नुकसान पहुंचा के। और इसकी मिसाल ऐसी है जैसे किसी पत्थर पे कुछ डस्ट, कुछ गुबार आके पड़ा और फिर जब बारिश आई तो उसने उस गुबार को धो दिया और फिर वो पत्थर जो है बिल्कुल ही चटियल पत्थर ही रह गया, जिसके बनिस्बत एक ऐसे ईमान वाले की बारे में ज़िक्र किया गया है कि मसलुल लज़ीना युनफ़िक़ू अमवालहुम इब्तिग़ाअ मरदातिल्लाह, कि जो लोग अल्लाह के रास्ते में ख़र्च करते हैं इसलिए कि अल्लाह राज़ी हो जाए, उनकी मिसाल ऐसी है जैसे कि एक बाग है, ऊंचाई पर एक बाग है जहाँ पे जब बारिश होती है तो उसमें जो फल होता है वो 2 गुना हो जाता है। और फिर इसमें इस बात का भी जिक्र है कि शैतान जो है जब आदमी माल खर्च करता है तो उसमें वो वादा दिलाता है, ऐसे बताता है कि तुम फ़कीर हो जाओगे, इतना मत दो। अश-शैतान युईदकुमुल फ़क़्र व यअमुरुकुम बिल फ़हशाय, शैतान तुम्हें याद दिलाता है, वादा करता है तुम्हें कि तुम गरीब हो जाओगे और हुक्म देता है बुराई करने का। वल्लाहु यईदुकुम मग़फ़िरतम मिन्हु व फ़ज़लन, और अल्लाह तुम्हें वादा दिलाता है माफ़ करने का, मग़फ़िरत करने का और अपने फ़ज़ल को तुम तक पहुँचाने का। वल्लाहु वासिउन अलीम, और अल्लाह बहुत बड़ा है। साथ ही साथ ये भी कहा कि युअतिल हिकमत मन यशा, अल्लाह जिसे चाहता है हिकमत देता है। वमन युअतिल हिकमत फ़क़द ऊतिय खैरन कसीरा, और जिस किसी को भी अल्लाह ने हिकमत दे दी तो समझ लो कि उसे बहुत बड़ी नेमत मिल गई है। वमा यज़क्करु इल्ला उलुल अलबाब, और ज़िक्र नहीं करते अल्लाह का मगर ये लोग कि जो लोग अकल रखते हैं, गौर व फिक्र करते हैं। यहाँ पे बहुत सारी बातें आई हैं जिसमें ख़ास कर वो हिकमत वाली बात है कि जिसे ये बात समझ में आ जाए कि दुनिया की हकीकत क्या है, उसे ये समझ में आ जाती है कि अमीर बनना भी है कि नहीं बनना। और जिसे हिकमत नहीं होती है वो अपनी पूरी ज़िंदगी लगा देता है अमीर बनने में
اور امیر بن کے آخر میں اگر وہ امیر بن بھی جاتا ہے تو اسے لگتا ہے یار یہ تو کوئی خاص چیز ہے نہیں۔ تو حکمت یہ ہے کہ اس سے پہلے کہ وہ اپنی پوری زندگی لگا کے امیر بنے اور اسے لگے کہ اس میں کچھ خاص نہیں ہے، کہ وہ پہلے ہی سمجھ جائے کہ امیر بننا ہے یا نہیں بننا، امیر بننا اچھی بات ہے کہ نہیں ہے۔ تو یہ ہے حکمت کی بات، اور اس لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جس کسی کو حکمت دے دی اللہ نے، اسے اللہ تعالیٰ نے بہت بڑی خیر دے دی۔ الذین یأکلون الربا لا یقومون الا کما یقوم الذین یتخبطہ الشیطان من المس، کہ یعنی جو لوگ سود کھاتے ہیں وہ نہیں بڑھتے مگر ان لوگوں کے جیسے بڑھنا جسے شیطان نے چھو لیا ہو، یعنی بڑھتے ہیں کچھ لوگ لیکن وہ ایسے بڑھتے ہیں جسے شیطان نے ٹچ کر لیا ہو۔ ذالک بانہم قالوا انما البیع مثل الربا، ان کا یہ کہنا کہ جو ربا ہے یعنی سود ہے وہ بھی ایک طرح سے بیع ہے، یعنی خرید و فروخت، ایک ٹریڈ ہے۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا، ہم نے ٹریڈ جو ہے خرید فروخت کو تو حلال کیا ہے لیکن ربا کو ہم نے حرام کر دیا ہے۔ اسی طرح سے اس میں بات آتی ہے ایمان والوں سے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جن لوگوں نے سود لے رکھا ہے یعنی لوگوں کا سود جمع کر رکھا ہے، انہیں چاہیے کہ پرنسپل اماؤنٹ رکھ کر باقی انہیں لوٹا دیں، اور اگر وہ ایسا نہیں کرتے تو یہاں پہ ذکر ہے فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَاذْنَبُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر تم ایسا نہیں کرو گے تو یاد رکھو، تیار ہو جاؤ ایک جنگ کے لیے اللہ اور اس کے رسول سے۔ اس میں ایک بات یہ بھی آئی ہے کہ اگر تم دیکھو کہ جس پہ تم نے قرض دیا ہے وہ کسی مشکل میں ہے تو اس کو آگے بڑھا دو، یعنی اس کو مہلت دے دو، اور بہتر یہ ہے اگر تمہاری استطاعت ہے کہ تم اس قرض کو صدقے میں تبدیل کر دو، اور یہ تمہارے لیے بہت ہی اچھا ہوگا۔ کہ اے ایمان والو، جب تم کسی قرض کو لو یا دو تو اسے لکھ لو۔ اور پھر اس میں جو لاسٹ جو رکوع ہے سورہ بقرہ کا، یہ بھی بہت زیادہ پڑھی جانے والی آیتوں میں سے یہ ہے، اور نماز میں اکثر جو ہے جو امام ہوتے ہیں وہ اس کو پڑھتے ہیں، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں للہ ما فی السماوات و ما فی الارض وان تبدوا ما فی انفسکم او تخفوها یحاسبکم به اللہ فیغفر لمن یشاء ویعذب من یشاء واللہ علی کل شیء قدیر۔ آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ لا نفرق بین احد من رسلہ وقالوا سمعنا واطعنا غفرانک ربنا والیک المصیر۔ آخری جو آیت ہے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اور یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ آیت ہے جسے آپ یہ سمجھ لیں کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی بھی نفس کے اوپر اس کی وسعت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتے، یعنی جتنی اس کی طاقت ہے اتنی ہی بوجھ ڈالی جاتی ہے۔ میں ہوں، آپ ہیں، کوئی بھی ہے، اس کے اوپر اس کی جو طاقت ہے، جو بیئر کرنے کی کیپیسٹی ہے، اس سے زیادہ اللہ تعالیٰ بوجھ نہیں ڈالتے۔ اور جو لوگ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ ان سے زیادہ بوجھ ڈالا گیا، یہی وہ لوگ ہیں جو پہلی بات تو یہ کہ وہ یعنی شیطان کے بہکاوے میں آ جاتے ہیں اور انہیں سمجھ میں آتا ہے کہ میرے اوپر بہت زیادہ بوجھ ہے جو میں بیئر نہیں کر سکتا، اور پھر وہ سوسائڈ کی طرف نکل چلتے ہیں۔ جو بھی ایمان والا ہے وہ یہ جانتا ہے کہ میرے اوپر کبھی بھی میری وسعت، میری قوت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالی جا سکتی، بھلے ہی وہ کتنی ہی بڑی نظر آئے۔ اسی چیز کو یہاں پہ کہا گیا ہے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لها ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت، اور اس میں وہ دعا ہے ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا ولا تحمل علینا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا وانت مولانا فانصرنا على القوم الكافرین۔ تو یہ جو آیتیں ہیں وہ اکثر آپ پڑھتے ہیں۔ آخر جو پڑھا ہے ہمارے آج کی تراویح کا، وہ دو آیتیں رہ جاتی ہیں، جو یہاں سے تیسرا جو سورہ ہے ال عمران وہ شروع ہو جاتا ہے۔ تیسرا پارہ تو چل ہی رہا تھا لیکن تیسرا سورہ اب شروع ہوا، سورہ ال عمران۔ تو یہاں پہ جو اس پارے کا 9واں اور 10واں رکوع ہے، اس میں اللہ تعالیٰ جو ذکر کرتے ہیں، جس میں پہلی ایک آیت ہے جس کو میں ذکر کرنا چاہوں گا، وہ ہے اجتہاد والی آیت، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں هو الذی انزل علیک الکتاب منہ آیات محکمات ہن ام الکتاب واخری متشابہات فاما الذین فی قلوبہم زیغ فیتبعون ما تشابہ منہ ابتغاء الفتنہ وابتغاء تأویلہ وما یعلم تأویلہ الا اللہ۔ کہ
یہ وہی ہے، یعنی اللہ ہی ہے جس نے کتاب کو نازل کیا، جس میں کچھ آیتیں تو بہت ہی کلیئر ہیں، صاف ستھری تو نہیں، صاف ہیں، یعنی صاف طریقے سے بیان ہے، اور کچھ ایسی چیزیں ہیں جس میں متشابہات ہیں، ایلیگوریکل ہیں، یعنی فگریٹو ہیں، جسے ایک سے زیادہ انٹرپریٹیشن کی گنجائش ہے۔ اب اسے اللہ نے کیوں ایسا رکھا، یہ اللہ ہی حکیم ہے اور وہ جانتا ہے کہ اس کے پیچھے کیا حکمت ہے۔ جو چیزیں اسلام میں کلیئر کٹ ہیں، محکم ہیں، یعنی جس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے، جیسے ربا کے حرمت کے بارے میں ابھی ہم نے ذکر کیا، ٹھیک ہے، کہ ربا جو ہے، سود جو ہے حرام ہے، اب اس میں کوئی کنفیوژن نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور ابھی ہم نے طلاق کا بھی ذکر کیا کہ 2 طلاقیں ہیں، تیسری طلاق کے بعد واپسی نہیں ہے، لیکن اس میں جو کلیئر کٹ 3 طلاق تو کلیئر ہے، اور یہ جو ربا ہے اس کی حرمت تو کلیئر ہے، لیکن یہ کلیئر نہیں ہے کہ 3 طلاق ایک ساتھ اور 3 طلاق رک کے، جس کے بارے میں یعنی اجتہادات کی گنجائش ہے اور ایک سے زیادہ اوپینین ہے، جیسا کہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں الگ الگ اوپینین تھی اس بات کو لے کے۔ تو یہ جو اوپینینز کا فرق ہونا، یہ کوئی ہمیں لڑائی جھگڑے کی اور کسی کمزوری کی علامت نہیں ہے، مگر یہ کہ یہ اجتہادات کیے جاتے ہیں اسی چیزوں میں جن چیزوں میں اللہ تعالیٰ نے یہ گنجائش رکھی ہے، جو کلیئر کٹ نہیں ہے، محکم نہیں ہے، بلکہ اس میں گنجائش ہے کہ ایک سے زیادہ انٹرپریٹیشن ہو سکتے ہیں، اور اسی لیے امت میں کئی سارے ایشوز کو لے کے اور اکثر ایشوز کو لے کے ایک سے زیادہ اوپینین ہوتے ہیں۔ ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ اگر کسی کے پاس بھی دلیل ہے وہ سفیشینٹ ہے، کمزور ہو اسٹرانگ ہو وہ ایک اپنے آپ میں الگ بات ہے، ظاہر سی بات ہے آپ جسے مضبوط مانیں گے اسی کو فالو کریں گے، اور دوسرا جس چیز کو مضبوط مانے گا اس کو ہی وہ فالو کرے گا، لیکن اس سے ہمارے بیچ نفرت نہیں آنی چاہیے، بلکہ ہمیں اس بات کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ سب کی الگ طرح کی تھنکنگ ہے، الگ بیک گراؤنڈ کی سے سمجھ ہے، اور اس حساب سے جب وہ کسی آیت تک پہنچتا ہے جو کہ اللہ نے محکم نہیں بنائی، یعنی اسے اوپن ٹو انٹرپریٹیشن رکھا، اور اس میں اللہ تعالیٰ یہ بھی کہتے ہیں کہ اللہ ہی جانتا ہے کہ اس کا اصل مطلب کیا ہے، اور اسی چیز کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہا کہ جو کوئی بھی اجتہاد کرتا ہے اور صحیح پہ پہنچ جاتا ہے اسے 2 نیکیاں ملتی ہیں، اور جو کوئی آدمی اجتہاد کرتا ہے اور وہ غلط پہ پہنچتا ہے، یعنی غلط پہ بھی پہنچتا ہے تب بھی اس کو 1 نیکی ملتی ہے، یعنی اجتہاد جو کر رہا ہے بھلے ہی وہ غلط ہے تو اس پہ اس کو گناہ نہیں ہے بلکہ نیکی ہے اور 1 نیکی ہے، اور جو صحیح پہ پہنچ جا رہا ہے اسے 2 نیکی ہیں۔ تو مطلب یہ اجتہاد اور ڈفرینس آف اوپینین جو ہے امت میں ڈس یونٹی کی وجہ نہیں ہونی چاہیے، ہمیں اس آیت سے سمجھنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ اس میں آگے دعا کے ساتھ اس بات کو ختم کرتے ہیں، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب، کہ اللہ ہمارے دلوں کو سیدھا کرنے کے بعد اب اسے ٹیڑھا مت کر دینا، یعنی سیدھے راستے سے نیچے مت اتار دینا، بے شک آپ جو ہیں آپ ہی ہیں جو دعاؤں کو دیتے ہیں۔ ربنا انک جامع الناس لیوم لا ریب فیہ ان اللہ لا یخلف المیعاد، اور بے شک آپ ہی ہیں جو انسانوں کو ایک جگہ اکٹھا کریں گے اس دن جس کے بارے میں کوئی بھی ڈاؤٹ نہیں ہے۔ اور اللہ تعالیٰ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہہ رہے ہیں کہ کل للذین کفروا وستغلبون وتحشرون الی جہنم وبئس المہاد، کہ کہہ دیجئے کہ اے وہ لوگ جو لوگ کفر کرتے ہیں، بے شک تم لوگ جلدی ہی مغلوب ہوگے، یعنی تم پر غالب پا لیا جائے گا اور تمہیں اکٹھا کیا جائے گا جہنم کی طرف، اور وہ بہت ہی بری جگہ ہے رہنے کی۔ ایک بہت ہی خوبصورت انداز سے اللہ تعالیٰ انسان کو دنیا کی خصوصیتوں کے بارے میں بات کرتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ اس سے بہتر جو ہے وہ آخرت میں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تمہارے لیے خوبصورت بنا دیا گیا ہے وہ چیز جو تم عورتوں سے پاتے ہو اور اپنے بچوں سے پاتے ہو، اور جو گولڈ یعنی سونے کی جو کھیپ ہے تمہاری یا چاندی کی کھیپ ہے اس سے پاتے ہو، یا برانڈڈ جو گھوڑے ہیں اچھے گھوڑے ان سے پاتے ہو، یا مویشیوں سے یا زمین ہونے سے، یعنی یہ سب چیزیں تمہیں اچھی لگتی ہیں، یہ دنیا میں تمہارے لیے آرام کی چیزیں ہیں، اور جو آخرت میں ہے وہ اس سے بھی بہتر ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں قل اعنبئکم بخیر من ذلک، کیا میں تمہیں نہ بتاؤں اس سے کیا بہتر ہے؟ للذین اتقوا عند ربہم جنات، تقوی والوں کے لیے جنت ہے، اللہ کے نزدیک جنت ہے، تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا، جس کے نیچے نہریں بہتی ہیں، اور آپ نے یہ اکثر سنا ہوگا تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا، کہ وہاں پہ نہریں بہتی ہوں گی، وازواج مطہرۃ، اور بیویاں پاک صاف، رضوان من اللہ، اور اللہ کی رضا، واللہ بصیر بالعباد، اور اللہ تعالیٰ جانتا ہے
اپنے غلاموں کے بارے میں۔ اور آخر میں ایک بات اس میں آئی ہے، آج کی جو آخری بات ہے وہ ہے ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ بے شک جو ہے اللہ کے نزدیک جو دین ہے وہ اسلام۔ جزاک اللہ خیر۔ آپ اپنے کمنٹس رکھ سکتے ہیں، اگر اس میں کوئی امپرومنٹ کی گنجائش ہے تو انشاءاللہ اسے ہم کرنے کی کوشش کریں گے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔